मंजिल बना दिया और हमको दुआएं दो तुम्हें। प्यार में हम ऐराने तमन्ना जान से जाएं तो अपने दिल को बेगाने खुदा किया है दिल तुम्हें दिया है, इसमें भला मेरी क्या हो कबूल कर लो। सोचो मेरी जान अब घर कैसे जाएंगे, घर मेरे हो जा गल करनी बड़ी जरूरी। क्या के दिल के मचल जाने को हमने खुद छेड़ लिया प्यार के किसी से हो फनकार अधूरा रहता है। दुनिया किसी के प्यार दिल ने जो मांगी वही मिल गई समझे। दोस्तों, अदाकारी की इस्तिलाह में मेथड एक्टर या स्कूल ऑफ थॉट एक्टरों से कहा जाता है जिसकी अदाकारी से दूसरे लोग अदाकारी सीखे और जिनकी फिल्म एक निसाब की तरह अदाकारी सिखाने के लिए नए अदाकारों को दिखाई जाती है। इन अदाकारों में क्लार्क गेबल, मार्लन ब्रांडो, सर लांस ओलिवर, एलेक गेंज और हेनरी फोंडा या फिर चार्ली चैपलिन का नाम आता है। लेकिन बड़े सगीर की पूरी फिल्मी तारीख में ये एजाज सिर्फ 2 फनकारों को हासिल हुआ, एक दिलीप कुमार और दूसरा वहीद मुराद। दुनिया में मुझे कुछ भी नजर आता नहीं। ज्यादा है जिंदगी कम है क्या ज्यादा है। ये तेरा भूल सा चेहरा चेहरे पे बनकर तुम्हारे कदमों में आ गई है। मेरे ख्यालों की रहे गुजर तुम हो। इंडिया के अदाकारी सिखाने वाले सबसे बड़े फिल्मी इदारे पूना इंस्टीट्यूट ऑफ एक्टिंग में दिलीप कुमार की अलमी अदाकारी के सीन्स और वहीद मुराद साहब के गानों की पिक्चराइजेशन के स्टाइल को दिखाकर लोगों को अदाकारी सिखाई जाती है। बड़े सगीर की फिल्मी तारीख में जिन अदाकारों के हेयर स्टाइल, लिबास और बोलने के अंदाज को कॉपी किया गया वो दिलीप कुमार और वहीद मुराद थे। तुमसे जुदा है न तुम हमसे जुदा हो। मुझे तुमसे प्यार है, मुझे तुमसे प्यार है। प्यार तो एक दिन होना था हो गया। हुजूर मैं अंदर आ सकता हूँ। मेरे बिन तेरे कैसे बीतेगी। वहीद मुराद वो अदाकार था जिसे लड़कियां खून से खत लिखा करती थी और जिसके एक झलक देखने के लिए घंटों तक ट्रैफिक जाम हो जाया करते थे। उसे लेडी किलर और चॉकलेटी हीरो का खिताब दिया गया और शहंशाह रोमांस के नाम से याद किया गया। वहीद मुराद को पाकिस्तानी फिल्मी सनत में वो मकाम हासिल था जो हॉलीवुड में एलोस प्रेस्ले को हासिल था और एलोस प्रेस्ले की तरह ही बड़ी जवानी में वो इस दारे फानी से कूच कर गए। वहीद मुराद क्या थे क्या नहीं थे, उनके अरूज और जवाल की कहानी क्या थी और उनकी मौत कत्ल थी या फिर खुदकुशी, ये सब जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस तरह की मालूमाती वीडियोस के अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अरे ये देखो, किसी ने बड़े प्यार से 2 दिल बनाए, पता नहीं पूरी दुनिया हम भला क्या जिएंगे अकेले न जाने। धड़कन मध्यम मध्यम नजरे मिले और मेरे लिए रुत हो फिजा की।
دوستو وحید مراد پاکستان فلم انڈسٹری کی تاریخ کے وہ عظیم ترین اداکار تھے جنہیں ان کی موت کے کئی دہائیاں گزرنے کے بعد آج بھی یاد کیا جاتا ہے۔ وحید مراد ان شخصیات میں ایک ہے جن کی شخصیت کی مقبولیت میں ان کی موت کے بعد بہت زیادہ اضافہ ہوا۔ بروس لی، ایلوس پریسلے، برینڈن لی اور سلطان راہی کی طرح وحید مراد کو بھی مرنے کے بعد بہت زیادہ شہرت اور عظمت ملی۔ اس ویڈیو میں ہم وحید مراد صاحب کی زندگی کے آخری 10 دن اور ان کی تفصیل آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اور یہ جانیں گے کہ کیا واقعی وحید مراد صاحب کی موت ہارٹ اٹیک سے ہوئی تھی یا پھر انہوں نے خودکشی کی تھی یا انہیں قتل کیا گیا تھا، اور انہوں نے خودکشی کی بھی تھی تو وہ کون سے عوامل تھے جو اتنے عظیم اداکار اور پسندیدہ ترین شخصیت کو ٹینشن اور ڈپریشن کی ان تاریکیوں میں لے گئی جہاں انہیں موت ہی نجات کا راستہ دکھائی دیا۔ میں اندر آ سکتا ہوں، کل سے زیادہ جانے جا تیرے سوا کچھ نہیں ہے، آئیں گے جس دن بچھڑے مر جائیں گے۔ مراد صاحب کی زندگی کے آخری 10 دنوں کی کہانی 10 سال پہلے شروع ہوتی ہے جب وہ فن کی بلندیوں پر اڑ رہے تھے اور ان کی ہر فلم گولڈن جوبلی اور سلور جوبلی منا رہی تھی۔ انہیں لیڈی کیلر اور چاکلیٹی ہیرو کے القابات سے نوازا گیا تھا اور لڑکیاں انہیں خون سے خط لکھا کرتی تھی۔ ان کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے ٹریفک جام ہو جایا کرتے تھے اور ان کی سفید کار کو لڑکیاں چوم چوم کر لال کرتی تھی۔ تب ان کے خلاف باقاعدہ ایک مافیا سرگرم ہو گیا جو ان کے اسٹیٹس اور سٹارڈم امیج کو ختم کرنے کے درپے تھا، اور بدقسمتی کی انتہا یہ تھی کہ یہ وہی لوگ تھے جنہیں خود وحید مراد فلم انڈسٹری میں لے کر آئے تھے اور ان کی کافی مدد بھی کی تھی۔ رہا تھا جب خدا سارے جہاں کی نعمت میرے نام اپنی زبانی تو ساتھی جیون کے ایک دوسرے کو ان جھرنوں کو جدا ہے نہ تم ہم سے جدا ہو، رسائی ہو گئی۔ خیر بچپن میں کھیلے تھے گھر آنگن میں، مجھے اپنے دل میں جگہ دے۔ وحید مراد کی کامیاب ہیروئن زیبا اور شبنم نے ان کے ساتھ کام کرنے سے انکار کر دیا، جس کی وجہ یہ بتائی گئی کہ وہ گانوں کی پکچرائزیشن کے دوران ہیروئنز کے ساتھ بہت فری ہو جایا کرتے تھے، حالانکہ یہ گانوں کی پکچرائزیشن ہی تھی جس کی انڈیا والے نقل کرتے تھے۔ زیبا وحید مراد کی پلیٹینیم جوبلی ہٹ فلم ارمان 1966 ریلیز کی ہیروئن تھی اور اسی فلم نے اسے راتوں رات پاکستان کی صف اول کی ہیروئن بنایا تھا، جبکہ شبنم کو خود وحید مراد صاحب مشرقی پاکستان سے لے کر فلموں میں لائے تھے، اور جب وہ وحید مراد کی فلموں سے کامیاب ہوئی تو انہوں نے وحید مراد کے ساتھ کام کرنے سے انکار کر دیا۔ پھر ان کے مقابلے پر ندیم کو لایا گیا اس وقت جب وحید مراد صاحب ون مین انڈسٹری کی حیثیت سے راج کر رہے تھے۔ ندیم ایک گلوکار کی حیثیت سے نام کمانے کی کوششوں میں مصروف تھے، اور حیرت کی بات یہ ہے کہ وحید مراد صاحب کی شادی کی تقریب میں ندیم نے ایک ایکسٹرا گلوکار کی حیثیت سے گانے بھی گائے تھے۔ غریباں گلیوں آنکھ اڑائیں تو اکیلے نہ جانا ہمیں چھوڑ کر اس وقت کسی کو بھی یقین نہیں تھا کہ یہی معمولی گلوکار اداکار بن کر وحید مراد سے اس کا سٹارڈم امیج چھین لے گا۔ کہا جاتا ہے کہ ایک تقریب میں وحید مراد صاحب کے پاس لڑکی آٹوگراف لینے کے لیے جمع تھی کہ اس دوران وہاں ندیم کی انٹری ہوئی اور تمام لڑکیاں وحید مراد کو چھوڑ کر ندیم کے پاس جمع ہو گئی اور ان سے آٹوگراف لینے کے لیے ان کی منتیں کرنے لگی۔ اس واقعے نے وحید مراد کو اندر سے توڑ پھوڑ کر رکھ دیا اور کہا جاتا ہے کہ وہ رات وحید مراد نے رو رو کر گزاری تھی۔ پاکستان فلم انڈسٹری کے معمولی حیثیت کے کچھ اداکار ایسے بھی تھے جو وحید مراد کے پیچھے پڑ گئے تھے اور ہر جگہ ان کی برائی کرتے تھے اور ان کا سٹارڈم امیج خراب کرنے کی کوشش کرتے، حالانکہ یہ بات ریکارڈ پر موجود ہے کہ وحید مراد پیدائشی شہزادے تھے، دولت اور عزت ان کے گھر کی لونڈی تھی اور وہ پاکستان کے سب سے بڑے تعلیم یافتہ، شائستہ اور بااخلاق انسان تھے۔ کی بجا نہ سکے گھر آیا ہے ایک مہمان ہے، چل میں چاند ہے
कि चेहरा हुजूर का फैला हुआ है। मैं तुम्हारी वीरान जिंदगी में बहार लाना चाहती हूँ। नजमा बहुत अच्छी लड़की है, वो तुम्हें इतनी खुशियाँ देगी आशी तुम्हारे बगैर मेरे लिए हर कुछ। वहीद मुराद साहब की ज़हनी अजियत और डिप्रेशन की दूसरी वजह उनका एक्सीडेंट था, जिसकी वजह से उनके चेहरे पर आंखों के नजदीक गहरे जख्म आए थे और उनके 17 टांके लगाए गए थे, जिसकी वजह से उनकी एक आंख खींच गई थी और वो पहले की तरह खूबसूरत नहीं रहे थे। यही वजह थी कि जब वो स्टूडियो में दाखिल होते तो हिदायतकार इधर उधर छुप जाते कि कहीं वहीद मुराद उनसे काम न मांग ले। ये लम्हा वहीद मुराद साहब के लिए इंतहाई अलमनाक था, क्योंकि ये वही हिदायतकार थे जो 5 साल पहले उनके आगे पीछे गुलामों की तरह भागते फिरते थे और अब उनसे आंखें चुरा रहे थे। और आखिरकार बात यहाँ तक पहुंची कि पश्तो फिल्मों के अजीम अदाकार बदर मुनीर साहब ने वहीद मुराद साहब से कहा कि अगर उन्हें बुरा न लगे तो मैं उनके लिए किसी हिदायतकार से काम मांग लूं। ये वही बदर मुनीर थे जो कि भी वहीद मुराद के असिस्टेंट और लाइटमैन की हैसियत से काम करते थे और अब वहीद मुराद साहब के लिए काम मांगने जा रहे थे। वहीद मुराद साहब ने बदर मुनीर का शुक्रिया अदा किया और उन्हें ऐसा करने से रोका। यही अजियतनाक लम्हे वहीद मुराद साहब की ज़हनी और नफ्सियाती बर्बादी का सबब बने। इसके अलावा वहीद साहब की अज़दवाजी जिंदगी की तलखियाँ भी उन्हें अंदर से खा रही थी। लगी मुझको शर्म तुमसे, ये बारी जान हो गए। किस्मत ने हम सफर को है किस्मत। अब मेरा फैसला उनके वालिद निसार मुराद की मौत के बाद वहीद बहुत ज्यादा तन्हा रह गए थे और उनकी बीवी उन्हें छोड़कर कनाडा जा चुकी थी। वो अपनी जाती फिल्म हीरो की शूटिंग में मसरूफ थे और इस फिल्म की कहानी को अपनी जिंदगी की कहानी कहा करते थे। आखिरी दिनों में वो अपनी मुंह बोली बहन अनीता अयूब के घर मुंतकिल हो गए और वहाँ 23 नवंबर 1983 को इस जहान फनी से कूच कर गए। सरकारी तौर पर उनकी मौत की वजह हार्ट अटैक करार दी गई। उन्हें लाहौर ले जाया गया जहाँ उन्हें अलीजेब रोड कब्रिस्तान में सुपर्द खाक किया गया। उनकी मौत के बाद उनकी 2 फिल्में हीरो और ज़लज़ला रिलीज हुई। वहीद साहब ने कभी कैरेक्टर रोल या यंग टू ओल्ड किरदार अदा नहीं किए। वो किसी फिल्म में बूढ़े नजर नहीं आए। वो हीरो आए थे और हीरो ही चले गए। जिंदगी में लोगों ने उनसे उनका स्टारडम इमेज छीनने की बहुत कोशिश की, लेकिन अभी हाल ये है कि वो आज तक सबसे ज्यादा पसंद किया जाने वाला पाकिस्तानी अदाकार है और उन्हें आज भी पाकिस्तान का पहला और आखिरी सुपरस्टार करार दिया जाता है। वो पाकिस्तान का पहला अदाकार है जिनके नाम पर उनके लाखों पर सितारों ने उनका फैन क्लब बनाया, जो हर साल उनके लिए फातिहा खानी करते हैं और उनके मजार पर फूल चढ़ाते हैं।